इनका मज़ार पाक यहाँ पे था। अच्छा, उमर दीन ख्वाजा रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार पाक यहाँ पर था, इनका मज़ार किस जगह पर था? ये जगह ख्वाजा उमर दीन साहब की, तो इन्होंने ये जगह को छोड़ दिया। फरमाया कि ज़मीन का ऊपर चले जाना, आसमान का नीचे आ जाना, ये भी फ़क्र नहीं, ये भी मकर है। कहा कि ये तो कैसे कह रहे हैं आप। 22 न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मौजूद घंटी के बटन को क्लिक करें ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रहें। मैं अपने नाजरीन को एक बड़ी ज़बरदस्त और हैरत अंगेज़ बात बताने जा रहा हूँ। मैं आपसे एक वादा करता हूँ और वो ये है कि मैं कोई भी अफवाह भरी या कोई ऐसी बात शेयर नहीं करूँगा, लेकिन ये बात जो है इनका प्रूफ भी हमारे सामने मौजूद है और हम उनसे बात करते हैं। बात असल में ये है कि एक बुज़ुर्ग ने दूसरे बुज़ुर्ग के लिए मतलब कब्र का रास्ता बनाया, एक जगह बनाना कि मतलब ये कब्र जो ख्वाजा वली सरकार की थी, यहाँ पर पहले किसी और की कब्र थी और उस बुज़ुर्ग ने उनके लिए ख्वाजा वली सरकार के लिए ये जगह छोड़ दी। तो हम इसी सिलसिले में बात करते हैं नदीम अहमद चिश्ती साहब से, क्योंकि वो इसके गवाह हैं। सर, ये मतलब मैंने जो अभी बात की है, क्या इसमें कितनी सदाकत है और ज़रा आप इसे एक्सप्लेन करेंगे? इसके अंदर मैं आपको बताऊं कि करामात औलिया अल्लाह ये ख़ास अल्लाह का करम होता है। किसी को उनकी दुआ से बेटा मिल जाना, ये ऐसा मामला नहीं है। औलिया अल्लाह को इनकी कोई ख्वाहिश नहीं होती, करामात की कोई ख्वाहिश नहीं होती इनको। होता क्या है, जब कोई बर्तन में आप कुछ डालते जाएं, वो बर्तन जब फुल होता है तो उसने बाहर ही निकलना होता है। आप एक बर्तन के अंदर दूध डाल रहे हैं, अब वो 5 लीटर का है, उसमें आप 5.5 डालेंगे, 5.25 डालेंगे तो बाहर ही आएगा। बिल्कुल उस वजह से जब अल्लाह के ज़िक्र के लिए आप अपने दिलों को साफ़ करते हैं, क्योंकि दिलों का सुकून और चैन अल्लाह के ज़िक्र में है और दिल साफ़ ही अल्लाह के ज़िक्र से होते हैं। बेशक जब अल्लाह के ज़िक्र में आप लग जाते हैं, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत में लग जाते हैं, तो फिर अल्लाह ताला आपके लिए ऐसे ऐसे वाक़यात सामने करता है कि जो ना अजीब चीज़ें हों, जो समझ ना आने वाली हों। और असल में अम्बिया अलैहिस्सलाम के मोजज़ात होते हैं और नबी अलैहिस्सलाम की उम्मत के जो औलिया अल्लाह हैं, इनकी करामात होती हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि आपने ख्वाजा वली हज़रत ख्वाजा शेख मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह का ज़िक्र किया। आपको किसी ने पूछा कि हज़रत फ़क्र क्या है जी, तो आपने फरमाया फ़क्र किसी को बेटा दे देना, अल्लाह के यहाँ दुआ करके किसी को बेटी मिल जानी, ये फ़क्र नहीं है, ये मकर है। सही। फरमाया कि ज़मीन का ऊपर चले जाना, आसमान का नीचे आ जाना, ये भी फ़क्र नहीं, ये भी मकर है। कहा कि ये तो कैसे कह रहे हैं आप। फरमाया कि फ़क्र फिर है क्या। आपने फरमाया फ़क्र इसके जिस्म का एक एक बाल अल्लाह के ज़िक्र में मसरूफ़ हो जाए, ये फ़क्र है। माशाअल्लाह। और इसकी ज़िंदगी जो है पहले दिन से लेके कब्र के दिन तक इस्तिकामत में गुज़रे, अल्लाह के ज़िक्र में गुज़रे, अल्लाह के नबी की मोहब्बत में गुज़रे, ये ही फ़क्र है, बाकी सब मकर है। आप ये फरमाया करते हैं। दूसरा कि हज़रत ख्वाजा बरकत अली रहमतुल्लाह अलैह की आप बात कर रहे हैं, ये हज़रत ख्वाजा शेख मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के पोते हैं। तो आपका जब विसाल हुआ तो ये आम चीज़ें हैं, बल्कि जब कोई बारिश का मसला आता तो आप कहते कि यार क्या मसला है, कोई लोग कहते कि बारिश नहीं पड़ रही, तो आप कहते ऐसा करें हमें मीठे चावल खिलाएंगे आप। हम मजाक तौर पे कहते कि आप मीठे चावल खिलाएंगे। लोगों ने कहना जी हम खिलाते हैं। मीठे चावल की देग बननी, उसके ऊपर आपने देखा होगा कोयला लगाते हैं दम के लिए। अभी वो कोयला नहीं उतरता था, बारिश शुरू हो जाती थी। फिर दूसरा मसला कि जब आपका विसाल पाक हुआ तो आपके मज़ार पाक यहाँ पे नहीं था। हज़रत ख्वाजा वली रहमतुल्लाह जो ख्वाजा शेख मोहम्मद लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह, इनके खलीफा अव्वल हैं हज़रत ख्वाजा उमर दीन रहमतुल्लाह अलैह। इनका मज़ार पाक यहाँ पे था। अच्छा, उमर दीन ख्वाजा रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार पाक यहाँ पर था, किस जगह पर था? अच्छा, जब विसाल हुआ तो आपने विसाल के दिन में ये कब्र की जगह जो ख्वाजा बरकत अली रहमतुल्लाह जहाँ पे इस वक्त मज़ार है, ये जगह ख्वाजा उमर दीन साहब की थी, तो इन्होंने ये जगह को छोड़ दिया। और यहाँ पे जब सुबह को देखा तो सारे लोग हैरान हुए कि जगह खाली थी।
اور الحمدللہ میرے والد گرامی موجود تھے، انہوں نے خود قبر کے اندر اترے اور ساری قبر کو ہاتھ سے صاف کیا اور اس کے اندر لیٹے اور بتایا کہ یہاں پہ مزار آپ کا جسم پاک نہیں ہے۔ اچھا، یہ قبر ادھر تھی اور پھر آپ کو مدفن آپ کا جب جسم پاک اس مزارات جو بنا، یہ پھر الحمدللہ یہ ان کی محبت تھی اور خاص کر کے ان کے شیخ کریم کے پوتے تھے، اس وجہ سے انہوں نے یہ معاملات کیا۔ اور وہ اللہ کے ولیوں کے بے شمار معاملات ہوتے ہیں، مگر اس کو لوگ اور رنگ میں لے جاتے ہیں، لوگ اس کو ایز اے دکانداری استعمال کرتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ نہیں، جیسا کہ نا کہ تنقید ہوتی ہے کہ وہ آج کل کے نوجوانوں کو اتنا متنفر کر دیا گیا ہے کہ وہ کسی بات پر یقین ہی نہیں کرتے اور بڑے عجیب و غریب سے سوال کرتے ہیں۔ سوال کرنا کوئی بری چیز نہیں ہے، لیکن اس میں آپ مجھے ذرا یہ بتا دیں کہ آخر کیا وجہ کیا تھی کہ ان کا جو جسم اقدس تھا وہ یہیں پر دفن کرنا تھا اور انہیں وہ جگہ چھوڑنی پڑ گئی، یہ کیا مطلب اصل؟ میں آپ کو نا مثنوی حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ سے ایک واقعہ بیان کرتا ہوں، اس سے آپ کو آپ کا سوال کا جواب ملے گا، نہیں ملا تو میں دوبارہ انشاءاللہ عرض کروں گا۔ آپ نے ذکر کیا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کا، اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کی ہر چیز کی ان کو حکومت بخشی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس جند پرند انسان ہر مخلوقات آتی اور سوال و جواب کرتی۔ اسی طرح حضرت سلیمان علیہ السلام، نبی سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں مچھر حاضر ہوا۔ اس نے کہا کہ میں نے نبی اللہ آپ سے ایک بات کرنی ہے، میں بڑا پریشان ہوں، اور یہ قرآن کریم کی تفسیر میں موجود ہے سارا واقعہ۔ تو مولانا روم کی مثنوی سے اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ وہ بڑا اس میں آپ حیران ہوں گے کہ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ سلیمان علیہ السلام کے پاس حاضر ہوتا ہے مچھر، اور اس نے کہا کہ اے نبی اللہ میں بڑا پریشان ہوں ایک سوال کے لیے اور آپ کے بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں، میری مدد فرمائیے۔ آپ نے فرمایا بتائیں آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ مچھر نے کہا کہ اے نبی اللہ میں جہاں بھی جاتا ہوں اور ہوا مجھے ٹکنے نہیں دیتی، میں کہیں بھی بسیرا کرتا ہوں ہوا آتی ہے مجھے بھگا دیتی ہے، میں بڑا پریشان ہوں، میں نے اس کا کیا بگاڑا ہے؟ سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسے نہیں، ایسا کریں ہوا کو بھی حاضر لے کے آئیں، دونوں کے سامنے سوال و جواب سنیں گے اور پھر اس کے بعد ہم فیصلہ کریں گے۔ ایسے نہیں کہ ہوا کے خلاف ہم فیصلہ کر دیں اور سنیں نہ۔ تو جب ہوا کو حکم کیا گیا کہ سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے تو ہوا حاضر ہوئی، جیسے ہوا حاضر ہوئی مچھر بھاگ گیا۔ ایسا کیوں؟ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تفسیر آگے تشریح کی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ مچھر باطل ہے، ہوا حق ہے، جہاں حق آئے گا وہاں باطل نہیں ٹکے گا۔ صحیح۔ اچھا، اب اللہ کے ولیوں کی بارگاہ میں اگر کوئی آنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بہترین یہ ہے کہ طریق سلام کو پڑھے، دین سلام کی تعلیمات لے۔ اور ایک میں آپ کو چیز بتاؤں، ہر نماز روزہ کرنے والا، ہر نیکوکار اللہ کا ولی نہیں ہے، اور اللہ کا ولی جو ہے یہ ہر بندہ نہیں ہے، کیونکہ اللہ کا ولی کا جو ولیوں کا جو طبقہ ہے یہ خاص ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث سے ثابت ہے، بخاری شریف کی حدیث میں ہے، سیاہ ستاپوری میں موجود ہے، اور ایک حدیث ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری امت کے اندر شام کی پہاڑیوں میں 40 ابدال ایسے ہیں جن کا دن اور رات اسی کام پہ ہوتی ہے، کوئی کسی کی بارش لانے پہ ڈیوٹی ہے، کسی کی کھانا تقسیم کرنے پہ ڈیوٹی ہے، کسی ملک اور شہر کے اندر قحط آ جائے اور وہاں پہ رزق نہ، سر یہ آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں، اور اللہ کے ولی وہاں پہ آ جائیں تو یہ جو ہیں وہاں پہ بارش آ جاتی ہے اللہ کے ولیوں کی برکت سے۔ یہ حدیث کے لفاظ ہیں، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے امت کے ولیوں کے لیے یہ ارشاد فرمایا۔ یہ بتا دیں ضرور کہ آخر کیا تھا، کیا وجہ کیا تھی کہ انہیں قبر مبارک انہیں جگہ چھوڑنی پڑ گئی، ان کے لیے انہیں کہیں اور کیوں نہیں دفن کیا جا سکتا تھا؟ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ حضرت رحمۃ اللہ کی قبر اگر یہاں پہ نہ بنتی کہیں اور بن جاتی، وہ بھی کوئی ایسی بات نہیں تھی،
मज़ार पाक का सारा आता है, इसमें ऐसी कोई बात नहीं थी। अगर ऐसा मामलात हुआ है तो ये लाजमन एक तो पहला ये है कि उनके ख्वाजा जो शेख मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह हैं, उनके खलीफा हैं ख्वाजा उमर दीन रहमतुल्लाह अलैह, और ख्वाजा मियाँ बरकत साहब रहमतुल्लाह अलैह जो हैं ये इनके पोते हैं, ख्वाजा वली रहमतुल्लाह ख्वाजा शेख मोहम्मद लाहौरी के। तो इस वजह से जो मेरे क्योंकि ये मुझसे पहले का वाक़या है, मेरे वालिद गिरामी ने मुझसे सारा शेयर किया है, तो मैं इससे थोड़ी सी आपको गुजारिश करूं। इससे उन्होंने दो चीज़ें हैं, एक तो उनका मकामात जो हैं, जो मर्तबा है वो उन्होंने लोगों को ज़ाहिर किया है। दूसरा ये है कि उन्होंने ये किया है कि मैं आपके दादाजी का बैत हूँ, आप इस घराने की औलाद हैं, आपका अदब हमारे लिए ज़रूरी है। सही हो गया। तो ठीक है, मुझे इजाज़त दे। बहुत शुक्रिया, आपसे बात करके बड़ा अच्छा लगा। और ये यकीनन एक बहुत ही हैरानकुन बात थी कि मतलब एक जो बुज़ुर्ग हैं उन्होंने दूसरे बुज़ुर्ग का इस्तकबाल किया अपने जाने के बाद भी, पर्दापोशी के बाद भी। तो इसी के साथ मुझे इजाज़त दे। अल्लाह हाफ़िज़।